एक मिनट जरा जानी हो मुड़ियां आंदी है आ रहे ने चलो पर ना नहीं कोई लेगा ओ चाच कोला मफरल छाड़ लो भाई बेटा निकले ਇਹ ਕਿਹਨਾਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਮੰਨੀ ਫੜ ਉਹਦੇ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਪਿੱਛੇ ਆ ਫੜ अजय अपने आंखों को बंद करेंगे सरों को कुलाते हैं दूरी में जुटाएंगे और पानी की साफ के साथ में कर दुआ कदूस मेहरबान जिंदा जलाल से भरे खुदा बुजुर्ग आसमानी बाप तू जो अजीम है तू जो जलाली तू जो पवित्र है हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इलाही इंतजाम के लिए जो खुदावन तू इंसान को भेजता है फिर कहता है कि बनी आदम वापस लौटा तो खुदावन तुम्हें तेरे हुक्म की तकमील करना पड़ती है क्योंकि खुदावन तूने दुनिया के आगाज ही में ये कहा था कि ऐ इंसान तू खाक है और फिर खाक ही में लौट आएगा खुदावंद इस खाक को खाक राख को राख और मिट्टी को मिट्टी के हवाले करते हैं खुदा बाप खुदा बेटे रूह कुद्दस के नाम से आमीन कमाल रहीम बाप हम अपने इस भाई की रूह को जो रहमत कर गया है तेरे हाथों में सौंपते हैं और इसकी राख को राख मिट्टी को मिट्टी और खाक को खाक के हवाले करते हैं इस कामल उम्मीद पर जब मुर्दों की क़यामत होगी वो आएगा और सब मुर्दे जिंदा होंगे और तू सब की अदालत करेगा आमीन काके ताई भैया बेशक गमज़दा हालत में है फिर भी खुदावंद हमारे साथ है और वो हिम्मत देकर यहाँ तक लाया है भाई अपनी आंखों को बंद करेंगे और डॉक्टर साहब के साथ मिलकर हम हुआ हमारे
مقصور معاف کر ہمیں سمائش میں اللہ بل کے برائی سچا بادشاہی قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے آمین رب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت اور روح القدس کا اطمینان ہم سب کے ساتھ اور تمام غمزدوں کے ساتھ ہوتا رہے آمین خدا باپ خدا بیٹے خدا روح القدس کے نام میں آمین خدا من آپ کے ساتھ آپ کے ساتھ بھی ہو عظیم خدا ہم بادشاہوں کے بادشاہ ہم اس صفحے ماتم پر تیری حضور میں آتے ہیں یہ ہو پاک خدا تو ہی سب کو تسلی دیتا ہے سب سے بڑھ کر تسلی دینے والا تو ہی ہے تو فرماتا ہے غم زدوں کے ساتھ غم کرو خوشی منانے والوں کے ساتھ خوشی مناؤ خدا صبح میں شریف ہے خدا ہم خدا اسلام خدا خاندان کے ساتھ ہو تسلی دے اور خدا بھی اطمینان دے یسوع کے نام میں آمین اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے تیری بادشاہی آئے تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو ہمارے اس روٹی آج ہمیں دے اور جس طرح ہم نے اپنے قصوراروں کو معاف کیا تمہارے قصور معاف کر ہمیں آزمائش میں نہ بلکہ برائی سے نجات بادشاہت قدرت جلال ہمیشہ رہے آمین